अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल मोहम्मद गुराया, मेरे साथ है मुफ्ती मोहम्मद अमीन साहब। पहले आप ये वीडियो देखें। हुजूर ने फरमाया मेरे बाद को सहाबा और मेरी सुन्नत और सहाबा की सुन्नत पे चलना। रसूल खुदा ये फरमा सकते ही नहीं है कि मेरी सुन्नत पर या मेरे सहाबा की सुन्नत। हमारे सहाबा की सुन्नत। आपने ये वीडियो देखी, ये दोनों साहबान बैठ के क्या मैसेज दे रहे हैं उम्मत को, क्या बावर करवाना चाह रहे हैं ढके छुपे अल्फाज में। आज हम इस पे बात करेंगे। आपने उसमें डिस्क्रिप्शन देखी, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, सुन्नत या बिदअत। आगे चल के ये बात हो रही है, असल में एक हदीस पाक है जो मुफ्ती साहब इस पे एक्सप्लेन कर देंगे उस हदीस पाक को, लेकिन ये मुतवातर दर्जे के हदीस पाक, इसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नती खुलफाए राशिदीन। तफसील हदीस है, इसका एक टुकड़ा मैं बयान कर रहा हूँ। किसी और की हैसियत ही कोई नहीं। अगर उससे हट कर कोई उनकी अपनी भी कोई सुन्नत थी तो उसे सुन्नत नहीं कहते, उसे बिदअत कहते हैं। ये मुसल्लम है कि मेरी सुन्नत पे चले, खुलफाए राशिदीन की सुन्नत पे चले और उनकी सुन्नत पे जो हदायत याफ्ता है। हजरत ये जो साथ बैठे हैं ये फरमा रहे हैं कि अल्लाह के नबी ऐसे कह ही नहीं सकते। तो ये वाज़िया तौर पे ये मैसेज देना चाह रहे हैं एक ऐसी हदीस के बारे में जो मतवातर दर्जे की है। ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि आप हदीस का इनकार करें। ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि सहाबा जो मेरे हक नहीं है, ठीक है। ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि जो सहाबा किसी और सुन्नत पे थे, अल्लाह के नबी की जो है ना कोई सुन्नत और थी। तो इस बारे में बात करेंगे। जी मुफ्ती साहब। असल में ये एक हदीस का टुकड़ा है। पूरी हदीस कुछ इस तरह हज़रत इरबाज बिन सारिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो सहाबी हैं वो रिवायत करते हैं कि वो फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा हमें नमाज पढ़ाई, फिर हमारी तरफ मुतवज्जे हुए और एक निहायत मुअस्सिर खुतबा दिया। उसमें कुछ वाज़ व नसीहत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। वो कहते हैं ऐसा खुतबा जिससे आंखें अश्कबार हो गई, दिल कांप उठे। तो एक शख्स जो है वो बोला, उसने कहा कि या रसूल अल्लाह, ये तो अलविदाई खुतबा ऐसा लग रहा है अलविदाई खुतबा, ठीक है, आप हमें कुछ वाज़ व नसीहत फरमाएं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें अल्लाह से डरते रहने और अपने साहिब अमर की बात जो है मानने की तलकीन करता हूँ। यानी जो तुम में साहिब अमर हो, जो तुम्हारा वाली बन जाए, उसकी तुम इताअत करते रहना, वो चाहे एक गुलाम हबशी ही क्यों ना हो, ठीक है, उसकी तुम इताअत करते रहना। और देखो कि मेरे बाद जो लोग जिंदा रहेंगे वो बहुत सारे इख्तलाफात देखेंगे लोगों के आपस में, तो उसमें तुम क्या करना। उसमें फिर बाद में ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अल्फाज हैं वो हैं अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन। हदीस में अल महदीयीन के भी अल्फाज हैं, यानी हिदायत याफ्ता जो खुलफाए राशिदीन, कि मेरी सुन्नत को और मेरे जो खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन हैं उनकी सुन्नत को तुमने मजबूती से पकड़े रहना है, यानी उनको दांतों से तुमने मजबूती से पकड़े रहना है, ठीक है। और ख्याल रखना कि जो दीन में नई बातें घुसाई जा रही हैं उनसे बचे रहना, इसलिए कि हर नई बात जो है वो बिदअत है और हर बिदअत जो है गुमराही की है। तरफ। ये एक लंबी हदीस है और ये हदीस जो है वो कई मुहद्दिसीन ने जिक्र की है। इसमें आपने सुना वो साहिब कह रहे हैं कि ये हदीस ये कह ही नहीं सकते नहीं सकते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कह ही नहीं सकते, ठीक है। और ये इसका मतलब ये कि ये हदीस है ही नहीं, है ही नहीं, ये बात ही नहीं है, हालांकि ये हदीस है। इसको इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब जो है वो जामे तिरमिजी उसमें जिक्र किया है, जिसमें 2676 हदीस का नंबर है। अबू दाऊद जो है उसमें 4607 हदीस का नंबर है, और सही इब्ने हब्बान हदीस नंबर 5 में इसको जिक्र किया गया, इब्ने माजा में इसको बयान किया गया, हदीस नंबर 43 और 44 में बयान किया गया, मुस्नद अहमद में बयान किया गया, मिशकात में 165 नंबर जो हदीस है उसमें बयान किया गया, मुस्तदरक अल सहीहैन उसमें 334 नंबर हदीस जो है उसमें इसको बयान किया गया कि तुम मेरी सुन्नत को और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को मजबूती से, अल्लाह के नबी ने अथॉरिटी दी है उनको। जी हाँ, ठीक है, ये अथॉरिटी दे दी है पूरी उम्मत के लिए, ये बयान कर दिया कि भाई मेरी सुन्नत पे चलिए और इन लोगों की सुन्नत पे आप लोगों ने चलना है। और किस तरह चलना है? दांतों से मजबूती दांतों से उसको तुमने। और ये साहब क्या फरमा रहे कि ये कह ही नहीं सकते, ये मालूम नहीं किस नजरिए से मंतक पे सर चला जाए। अगर इनकी मंतक पे चला जाए और ये जो बयान कर बावर करवाना चाह रहे थे कुछ अल्फाज में कि जैसे अल्लाह की नबी की सुन्नत और है और सहाबा किसी और सुन्नत पे किसी और डायरेक्शन पे। देखिए असल में जो सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन हैं, वो जब भी नबी के बाद उम्मत को किसी बात का दरस या किसी बात की जो वाज़ नसीहत करेंगे, वो दर हकीकत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपके अहकाम पर ही चलेंगे। बिल्कुल। यहाँ बात ये हो रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा इकराम में से कोई अगर किसी बात का मुत्तफिका तौर पर सहाबा में अहले हिल्ल अक़द जो हैं सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अजमाइन, वो अगर किसी बात का फैसला करते हैं और उस पर सारे सहाबा मुत्तफिक हो जाते हैं, तो क्या उसको उम्मत के लिए हुज्जत समझा जाएगा कि नहीं समझा जाएगा? ठीक है, ये मसला है। ये हजरत तो ये कह रहे हैं कि वो बिदअत है, बिदअत है। अब ये जो मुझे समझ आई है, मैं खुल के बात करना चाहती हूँ। मुझे ये लगा कि आप रमजान के जो माह रमजान चल रहा है, इस रमजान में जो इनका एक मेन जो एक मुद्दा आजकल चल रहा है वो तरावी के पीछे है।
ٹھیک ہے، یہ تراویح کو کیٹیگوریکلی بدعت بنانے میں اور کہنے میں تلے ہوئے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں بھائی آپ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اللہ کے نبی نے ایسا کہہ ہی نہیں سکتے، آپ لوگوں کا ماننا ہے کہ خلفائے راشدین کی جو معاذ اللہ سنت ہے ان کی، آپ اس کو بدعت ڈکلیئر کرنے پہ تلے، آپ نے ان کو نہیں ماننا، بھائی ہمارا آپ کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہ آپ مانیں۔ صحابہ کو نہ مانیں۔ دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ آپ کو مل جائیں گے جو اللہ کو نہیں مانتے، جو اللہ کے رسول کو نہیں مانتے، اربوں میں لوگ ملیں گے، مطلب کہ اربوں سے مراد ایک کئی ارب، 5-7 ارب لوگ آپ کو ایسے مل جائیں گے کم و بیش، ٹھیک ہے، نہ مانے بھائی۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں اور میں یہ کہوں گا، برملا یہ کہوں گا کہ آپ لوگوں کو یہ حق حاصل نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ اٹھ کے ایک اتنی جو متواتر درجے کی حدیث ہے اس کو کہہ دیں کہ حدیث ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، امت کو یہ میسج دیں کہ انکار حدیث کی طرف چلے جائیں، آپ امت کو یہ میسج دیں کہ صحابہ میرے حق نہیں ہے، آپ امت کو یہ میسج دیں کہ یہ سنت نہیں ہے، یہ بدعت ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے کہ اگر کسی بات کو وہ متفقہ طور پر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین وہ کسی بات پر متفق ہو جاتے ہیں، متفق ہے نا، دیکھیں تراویح شروع کی، ٹھیک ہے، تو کیا حضرت عثمان غنی نے اس پہ کوئی آبجیکشن ریز کیا؟ حضرت علی نے کیا، حضرت امام حسن نے کیا، امام حسین نے کیا، تو امت کسی اصل میں ائمہ نے کیا؟ مسئلہ یہ ہے نا کہ امت اس کو ماننے کے لیے کیوں ہے امت اس پہ کہ وہ کیوں مانے گی امت اس کو؟ ایز پر مائی انڈرسٹینڈنگ، ایک تو اللہ کے نبی کی اتھارٹی ہے ان پہ چلے، دوسرا اجماع ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک اختیار دے دیا اختیار دیا کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، کہ میری سنت کو اور میرے صحابہ جو خلفاء راشدین ہیں ان کی سنت کو تم نے مضبوطی سے پکڑو، اور تو ان کے پاس ایک اتھارٹی اور اس پہ آبجیکشن کرنا، وہ خلفاء راشدین پہ آبجیکشن کرنا نہیں ہے، وہ اس اتھارٹی کو چیلنج کرنا ہے جو اتھارٹی اللہ کے نبی نے دی ہے۔ تو یہ انڈائریکٹلی اللہ کے نبی کو جو ہے نا آبجیکشن، ان کے آرڈر پہ آبجیکشن کرنا ہے، اللہ کے نبی کی ذات پہ آبجیکشن کرنا ہے، ان کی ذات پہ انگلی اٹھانا ہے کہ یہ کیا اللہ کے نبی ان کو کہہ سکتے، آپ سے پوچھ کے کہنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو باجماعت 20 تراویح کا اہتمام کیا، اصل مسئلہ یہ ہے، ایک قاری کے میں یہ لوگ پیچھے ایک قاری کے پیچھے جو اہتمام کیا، اب اس میں دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے تو نہیں تھے، نہیں، وہ سارے صحابہ کرام تھے جنہوں نے، حضرت علی تھے اس میں، سب تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے بالکل اس کا انکار نہیں کیا۔ بالکل۔ پھر آپ لے لیں جمعے کی اذان جو ہے، دوسری اذان، بالکل، جو پہلی اذان بیسیکلی پہلی ہے کہ اصل تو ایک اذان تھی نا، حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک ہی اذان تھی، جو ممبر کے جب امام ممبر پہ ہوتا ہے تو سامنے جو دی جاتی ہے وہ ایک اذان تھی۔ لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں جب لوگ بہت زیادہ بڑھ گئے، لوگوں کو پتہ نہیں چلتا تھا، تو آپ نے دوسری اذان شروع کی، بالکل، جو آج کل ہم اس کو پہلی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے اوپر کسی نے نکیر نہیں کی، حالانکہ وہ صحابہ کرام جو حضرت عثمان کے زمانے میں تھے ان میں حضرت علی تھے، عبداللہ ابن مسعود تھے، اور بڑے بڑے صحابہ اہل حل و عقد تھے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنے والے، لیکن کسی نے انکار نہیں کیا اس کے اوپر، اور ساری امت نے اس کو متواتر طور پر مانا، اور آج تک مانتی، آج تک اس کو عمل ہوتا مانتے ہیں۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ آپ اگر ایک بات کو نہیں مانتے تو بے شک نہ مانیں، لیکن آپ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کسی بھی صحابی کو، ہمیں دکھ ہوتا ہے، ہاں جی، ہمارا دل چلتا ہے، ہماری ان کے ساتھ عقیدتیں ہیں، محبتیں ہیں، ہمارے عقائد ہیں، یعنی آپ کو ہمیں یہ حق آپ نہیں کہہ سکتے کہ جو ہے وہ صحابہ کرام کی بات وہ بدعت میں چل رہے ہیں، بدعت میں ٹھیک ہے۔ اب بدعت کے بارے میں احکامات اللہ کے نبی کے دیکھے جائے تو کیا ہے، یہ انڈائریکٹلی کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ تو میں یہی کہوں گا اس بات پہ کہ وہ ایک ہے نا شعر کہ خدا جب دین لیتا ہے تو عقل بھی چھین لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی بات پہ کنکلوڈ کرتے ہیں اپنی بات کو کہ بھائی اللہ کے نبی نے جو فرمایا ہے اس پہ کوئی کسی قسم کی اتھارٹی کو چیلنج کرنے والا نہیں ہے کوئی بھی، اور جو خلفائے راشدین کی جو سنت ہے اس کو کسی کی جرت نہیں ہے بدعت کہنے کو۔ تھینک یو۔